हेलो दोस्तों, 27 जनवरी 2024 को टाइटैनिक जहाज से हुजम में 5 गुना बड़ा बहरी जहाज आइकॉन ऑफ द सीज अमेरिकी रियासत फ्लोरिडा की बंदरगाह मियामी से अपने सफर पर रवाना हो चुका है, जिसमें 7 स्विमिंग पूल और 40 रेस्टोरेंट समेत नाकाबिले यकीन आसाइश मुयस्सर हैं। लेकिन कुछ माहिरीन ने खबरदार किया कि इसमें सफर करने से जान भी जा सकती है, क्योंकि ये जहाज भी टाइटैनिक की तरह डूब सकता है। कुछ लोगों ने तनकीद करते हुए कहा कि इस जहाज से आलूदगी में इजाफा होगा। लेकिन दोस्तों, सवाल यह है कि उन लोगों के ये दावे किस हद तक दुरुस्त है। इस जहाज की तामीर में कितनी लागत आई थी और कुछ माहिरीन ऐसा क्यों कह रहे हैं कि ये जहाज भी टाइटैनिक की तरह डूब सकता है, ये सब जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, अक्टूबर 2016 में बहरी जहाज बनाने वाली कंपनी रॉयल कैरिबियन ने इस जहाज को बनाने की तजवीज पेश की, लेकिन 2021 में इस पर बाकायदगी से काम शुरू हो गया। जून 2021 में आइकॉन ऑफ द सीज का सामान बनाने और इसका ढांचा तश्कील देने के लिए स्टील की कटिंग शुरू की गई। इसके बाद इसकी तामीर पर मुसलसल काम जारी रहा। 19 जून 2023 को आइकॉन ऑफ द सीज को समंदर में टेस्ट करने के लिए रवाना किया गया, जो 22 जून 2023 को कामयाब टेस्ट करने के बाद वापस आया। ये जहाज 23 दिसंबर 2023 को स्पेन के शहर कैडीज से अमेरिका के जजीरे पोर्टो रिको भेजा गया। 10 जनवरी 2024 को ये अपनी मंजिल अमेरिका की बंदरगाह मियामी पहुंचा, जहां से इसने सियाहों को उठाकर अपने सफर का आगाज किया। इस जहाज का सियाहों के लिए पहला सफर 27 जनवरी को शाम के वक्त अमेरिका की बंदरगाह मियामी से शुरू हुआ। दोस्तों, ये जहाज 7 दिन के सफर के लिए रवाना किया गया है, जो अपने इस सफर में बहरे ओकियानूस के साहली इलाके मशरकी कैरिबियन तक जाएगा। ये रास्ते में ट्रॉपिकल इलाकों में मुख्तलिफ जजाइर का दौरा करेगा। इन जजाइर में सेंट किट्स और न्यूज शामिल है। इस जहाज को बनाने वाली कंपनी रॉयल कैरिबियन की वेबसाइट के मुताबिक मुसाफिरों और सयाहों के लिए इस जहाज की एक टिकट की कीमत $1723 से लेकर $2639 तक है। ये जहाज अपने पहले सफर के दौरान कुछ अमेरिकी जजाइर पर क़याम करेगा। इस सफर के दौरान 50 के करीब मौसीकार और कॉमेडियन भी शामिल हैं, जो एक साथ परफॉर्म करके मुसाफिरों को एंटरटेनमेंट मुहैया करेंगे। दोस्तों, कंपनी की तरफ से यह वाज़ेह नहीं किया गया कि इस जहाज के पहले ट्रिप में कितने लोग सफर कर रहे हैं, लेकिन इस बहरी जहाज में 7,000 से जायद मुसाफिरों और 2,500 के करीब अमले के अरकान सवार हो सकते हैं। ये अभी तक दुनिया का सबसे बड़ा क्रूज यानी सियाहत के लिए इस्तेमाल होने वाला जहाज है। बाकी बहरी जहाजों की तरह इसे सामान उठाने में इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। इसे सिर्फ और सिर्फ सियाहत के लिए बनाया गया है। इस जहाज का वजन 2,50,000 टन है और 1 टन 1,000 किलोग्राम के बराबर होता है। इस जहाज की लंबाई 365 मीटर और चौड़ाई 50 मीटर है। ये जहाज अपने हुजम में टाइटैनिक जहाज से 5 गुना बड़ा है। टाइटैनिक जहाज में 40,000 मुसाफिर एक वक्त में सफर कर सकते थे, जबकि आइकॉन ऑफ द सीज में 2,40,800 मुसाफिर एक साथ सफर कर सकते हैं। आइकॉन ऑफ द सीज में 7 बड़े स्विमिंग पूल्स, 6 वाटर स्लाइड्स और 40 से ज्यादा रेस्टोरेंट हैं। साथ ही इस जहाज में खेलों के मैदान भी मौजूद हैं, जबकि स्विमिंग पूल्स और तफरीही मैदानों को बच्चों और बड़ों के लिए अलग अलग बनाया गया है। इसके अलावा इस जहाज में रात के वक्त तफरीह के लिए खुसूसी लाइट्स का भी एहतमाम किया गया है। इस जहाज में कुछ ऐसे मकामात भी मौजूद हैं जहां शीशे की दीवारें हैं, जिनसे समंदर के नज़ारे भी देखे जा सकते हैं। ये दीवारें 82 फीट लंबी होंगी। इन दीवारों की बुलंदी से जहाज में मौजूद थिएटर देखे जा सकेंगे। इस दीवारों के साथ ही पानी के पर्दे से बना एक फूड हॉल है, जहां सयाह थिएटर से इस हॉल में आ सकेंगे। इस फूड हॉल में खाने पीने की बुनियादी अशिया दस्तयाब होंगी। इसके अलावा इस जहाज में मौजूद 40 रेस्टोरेंट्स पर दुनिया के तमाम किस्म के पकवान मुयस्सर होंगे। दोस्तों,
یہ جہاز اب تک دنیا میں بنایا جانے والا پہلا بحری جہاز ہے جس میں واٹر پارک ہے۔ یہ پارک 17,000 اسکوائر فٹ پر پھیلا ہوا ہے، جس میں بچے اور بڑے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ اس پارک میں موجود سوئمنگ پول اپنی منفرد خصوصیات رکھتے ہیں۔ ایک سوئمنگ پول 40,000 گیلون پانی پر مشتمل ہے۔ یہ بھی دنیا کی تاریخ میں اب تک بحری جہاز میں بنایا جانے والا سب سے بڑا سوئمنگ پول ہے۔ آئیکون آف دی سیز میں برف سے بنائی گئی ایک تماشا گاہ بھی ہے، یعنی اس تماشا گاہ کا سارا ڈھانچہ برف سے بنایا گیا ہے۔ اس میں مسافر کوئی فنکشن کر کے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ دوستو، آئیے اب ان لوگوں کے دلائل کی بات کرتے ہیں جو لوگ اس جہاز کو ماحول کے لیے نقصان دہ قرار دیتے ہیں۔ یہ جہاز بنیادی طور پر لیکوفائڈ نیچرل گیس یعنی LNG پہ چلتا ہے۔ LNG روایتی ایندھن جیسا کہ پیٹرول اور ڈیزل کے مقابلے میں زیادہ صاف طور پر جلتی ہے، یعنی باقی ایندھن کی طرح دھواں وغیرہ نہیں چھوڑتی، لیکن یہ زیادہ مقدار میں میتھین گیس خارج کرتی ہے۔ میتھین گیس کاربن ڈائی آکسائیڈ سے کہیں زیادہ انسانوں اور جانوروں کے لیے نقصان دہ ہے۔ اس کے علاوہ بحری جہاز کے ایندھن کے طور پر LNG کا استعمال عام تیل کے مقابلے میں 120% زیادہ گرین ہاؤس گیسیں خارج کرتا ہے، جو انسانی زندگیوں کے لیے تو نقصان دہ ہے ہی، اس کے ساتھ ساتھ اس سے آبی زندگی بھی متاثر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ماحول کی نگرانی کرنے والی ایجنسی انٹرنیشنل آف کلین ٹرانسپورٹیشن کی طرف رپورٹ جاری کی گئی تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ LNG ایندھن سے چلنے والے جہازوں میں میتھین کا اخراج 80 گنا زیادہ ہوتا ہے۔ دوستو، میتھین گیس ایک گرین ہاؤس گیس ہے جو کاربن ڈائی آکسائیڈ کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس جہاز میں LNG کو وسیع پیمانے پر استعمال کرنے کے لیے ایندھن بھرنے اور نقل و حمل کے لیے بہت سے نئے انفراسٹرکچر کی ضرورت ہوگی۔ اس انفراسٹرکچر کی تعمیر اور اسے چلانے سے ماحول کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ایندھن سمندر میں لیک ہونے کا خطرہ بھی ہے، جس سے سمندر میں رہنے والے جانداروں کا ماحول اور ان کی فوڈ چین بگڑے گی۔ کچھ لحاظ سے LNG انجن عام ایندھن سے بہتر ہے، لیکن پھر بھی وہ نائٹروجن آکسائیڈ خارج کرتے ہیں جو خطرناک سموگ اور تیزابی بارش کا سبب بن سکتی ہے، جس سے یہ ان سیاحوں میں تشویش کا باعث بنے گی جو زیادہ عرصہ تک اس جہاز میں رہیں گے۔ ساتھ ساتھ تیزابی بارش فصلوں کو بھی نقصان پہنچاتی ہے۔ دوستو، یہ جہاز اپنے اندر 93% سے زیادہ پانی کو ریورس اوسموس کے ذریعے پیدا کرتا ہے۔ ریورس اوسموس ایک ایسا عمل ہوتا ہے جس میں پانی کو نقصان دہ اجزاء سے پاک کیا جاتا ہے۔ پانی کو ایک ممبرین یعنی ایک قسم کی جلی میں سے گزارا جاتا ہے۔ اس جلی میں سے وہ اجزاء پانی میں داخل ہونے دیے جاتے ہیں جو صحت کے لیے نقصان دہ نہیں ہوتے۔ آئیکن آف دی سیز وہ پہلا بحری جہاز ہے جس میں مائکرو اینڈ ویو سٹرڈ پیرالوسس ویسٹ ٹو انرجی سسٹم بھی ہے، جو جدید ٹیکنالوجی سے جہاز کے فضلے اور دیگر کچرے کو گیس میں تبدیل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جسے بعد میں جہاز توانائی کے طور پر استعمال کر سکتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دے تاکہ آپ کا اور ہمارا ساتھ یوں ہی بنا رہے۔ بہت جلدی ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ بہت شکریہ۔